अशर नमन के रा बेतिया पे
हशर न मोने तेरा वे दुनिया पे हशर न मोने तेरा वे दुनिया पे बात नहीं कुछ नहीं है। ए बाबा ने
इको ताग मदीने नु जान दी कोई दिल दी हसरत होर नहीं इको ताग मदीने नु जान दी कोई दिल दी हसरत तेरे इश्क़ दा
सोनिया शोर ने तेरी कबर ते आके ए हाफिज लख लोकी दीवे बालन पे तेरी कबर ते आके ए हाफिज लख लोकी दीवे बालन पे जे इश्क ने कमली वाले दा तेरी रोशन होनी गोर नहीं जे इश्क ने जिस दिल विच इश्क घूमत दा उस दिल विच नूरा जगाए जिस दिल विच इश्क मोहम्मद दा उस दिल विच नूरा जादाए जो करिए जिक्र मोहम्मद दा ए दिल सुरूरा जादाए जिस दिल विच इश्क उस दिल विच नूरा जादाए रब सोने अपने हबीब को बख्शिश दिया कुजिया कितने रब सोने रब सोने अपने हबीब को बख्शिश दिया कुजियां ओदी नजर जिले बल हो जाए ओदी नजर जिले शोरा जगाए
شہر مدینے حضرت عبداللہ تیرا کیا مقام ہے، حضرت عبداللہ تیرا کیا مقام ہے، تیرا بیٹا نبیوں کا امام ہے، جی تیرا بیٹا نبیوں کا اکبر، کوئی نہیں ہے ان کا
اکبر صدیق اکبر کبھی جو کرم کی بھیک ملے تو آقا حیات بنتی ہے، حضور آپ نوازے تو بات بنتی ہے۔ معزز حاضرین، ختم نبوت یہ ایک ایسا عقیدہ ہے جس طرح نماز، روزہ، حج، زکات، جہاد یہ دین اسلام کے ارکان ہیں، ان کا انکار کفر ہے۔ لیکن ختم نبوت پر اگر دل میں ہی شک آ جائے کہ کوئی اور بندہ بھی نبی ہو سکتا ہے یا کوئی نبی ہونے کا دعویٰ کرے اور اس کی ہاں میں ہاں ہی مل جائے یا دل میں ہی شک پیدا ہو جائے تو بندہ اسی وقت کافر ہو جاتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں 30 کذاب جھوٹے ایسے بندے ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا نبی بعدی انا خاتم النبیین۔ نبی پاک نے فرمایا، میں اللہ کا آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ پھر آپ نے ایک مثال کے ذریعے سمجھایا کہ جس طرح کوئی بہت ہی خوبصورت عمارت ہو اور اس میں ایک اینٹ کی کمی ہو اور وہ عمارت مکمل نہیں ہوتی جب تک اس ایک اینٹ کی کمی پوری نہ ہو جائے۔ وہ خوبصورت محل انبیاء کرام کا تھا جو آ چکے اور اب میں آ گیا ہوں، وہ عمارت مکمل ہو چکی ہے، اب کوئی
नबी नहीं आ सकता। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु होते। सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुतल्लिक फरमाया कि बाद अल अंबिया अफजलुल बशर बाद अज अंबिया, कि अंबिया इकराम के बाद जो अफजलुल बशर हस्ती है वो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी सहाबी को अपनी इमामत मुसल्ला पर खड़ा नहीं किया, सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु को यह इजाज हासिल है। लेकिन नबी पाक ने फरमाया मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। फिर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुतल्लिक फरमाया जिस तरह हजरत मूसा अलैहि सलाम का भाई हारून अलैहि सलाम था, इसी तरह हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मेरा भाई है, लेकिन अब कोई नबी नहीं आ सकता। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन मस्जिद नबवी का मेंबर शरीफ बाहर शेर में रखवाया और उस पर बैठ गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजल से लेकर अब तक जो कुछ हो चुका, जो कुछ होना था, सुबह फजर की नमाज के बाद से मगरब तक सहाबा करम को सब कुछ बता दिया। और इसके बाद हज्जतुल वुदा के मौके पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ लोगो, मैं तुम्हारे दरमियान ये तीन चीजें छोड़कर जा रहा हूँ, आज मैंने तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए मुकम्मल फरमा दिया है और अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम को तुम्हारे लिए पसंद फरमाया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक है कुरान मजीद, इसे रहनुमाई हासिल करना, दूसरी है मेरी आल पाक, इससे मोहब्बत करना, तीसरी है मेरी शरीयत, इस पर अमल करना, तुम कामयाब हो जाओगे। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबियीन, और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, और ये अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं, और अल्लाह ताला हर चीज का इल्म रखने वाला है। फिर जो बंदा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी ना माने उसके मुतल्लिक अल्लाह ताला ने फिर कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि वो लोग जो हमारी बाद आयतों पे यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं और बाद का इनकार करते हैं, ये वो लोग हैं जो काफिर हैं और इनके लिए अनकरीब दर्दनाक अजाब है। तो आज अब हम सब के सामने हैं ये जो कादियानी लोग हैं वो कहते हैं कि ये मिर्जा हमारा नबी है, और भी नबी आ सकता है, ये इतने लोग हैं, गंदे लोग हैं, ये बेईमान लोग हैं जो अल्लाह ताला की कुरान की आयात का इनकार कर रहे हैं। तो फिर ईमान के तीन दर्जे हैं, एक है कि जब तुम गुनाह देखो तीन में तो फिर उसका तलवार के साथ जिहाद करो अगर तुम ताकत रखते हो। फिर दूसरा जो ईमान की है नंबर दो पर जो है, अगर तुम जुबान से बात करो तकरीरों के जरिए तहरीरों के जरिए उसकी रोकथाम करो। फिर तीसरा जो दर्जा है वो तुम अपने दिल में ही उस चीज का बुरा जानो। तो पहला जो दर्जा है सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु जब खलीफतुल मोमिनीन बने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद, तो एक ग्रोह उठा, उसने कहा हमने नमाज नहीं पढ़नी, हम नमाज में बंदा सजदे की हालत में होता है तजलील होता है। दूसरे ने कहा कि हमने जकात नहीं देनी, तो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सहाबा किराम से मशवरा किया कि ये लोग मुर्तद हो चुके हैं, इनके खिलाफ जंग करनी है, जिहाद करना है। तो सहाबा ने कहा कि अभी अभी नया नया गम है मुसलमानों में, तो ये खुद ही ठीक हो जाएंगे, आप थोड़ा सा इंतजार करें। आपने फरमाया ये लोग नमाज ना पढ़े, नमाज ना पढ़ने से बंदा काफिर होता है, गुनाहगार होता है, जकात ना दे, जकात देने वाला गुनाहगार है, लेकिन इनकार कुफर है, तो मैं आखिरी अपने जिस्म के खून का कतरे तक इनके साथ जंग करूंगा। फिर आपने उनके साथ जंग की और उस वक्त भी आपने दीन इस्लाम के दो अरकान को बचाया। फिर वो मुसलमान अजाम जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नबूवत का दावा किया था वो इतना मुनज्जम हो चुका था, उसके पास इतने लोग हो चुके थे कि हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसके खिलाफ तमाम सहाबा किराम को दावत दी और उसमें बच्चे भी बूढ़े भी नौजवान भी शामिल हुए और आपने उसके साथ जंग की और उसका खात्मा किया। ये इतना अहम खत्म नबूवत का मामला है कि जिसके खिलाफ सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने जंग की, जिनके मुतल्लिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने मुझे जितने भी इल्म अता फरमाए मैंने सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला के सीने में भर दिए। अब उनके इल्म की ये है कि उन्होंने उसके खिलाफ जंग करके उसको खत्म कर दिया। आज भी हमारे मुल्क में देखें कितना मसला दरपेश है, हमारी अपनी हुकूमत है लेकिन फिर भी इनको सपोर्ट कर रहे हैं। फिर दूसरा दर्जा जो है वो है ये बंदा जुबान से तहरीर से वाह से इस चीज का रोकथाम करने की कोशिश करे।
حضرت امام آدم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر کوئی بندہ اتنا ہی کہے کہ میں نبی ہوں وہ تو کافر ہو ہی جاتا ہے. جو بندہ اس سے جا کر کوئی ثبوت مانگے گا یا دل میں ہی اس کے خلاف اس کے حق میں کوئی شک کرے گا تو وہ بندہ بھی اسی وقت کافر ہو جائے گا. حضرت امام آدم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس وقت بھی یہ بات کی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری جو دین کے برسا ہیں وہ اولیاء اللہ ہیں, وہ علماء کرام ہیں, اور علماء کرام کے متعلق فرمایا جب بھی میرے دین میں کوئی نیا مسئلہ پیدا ہوگا تو میرے دین کے جو علماء کرام ہوں مل بیٹھ کر مشاورے سے شرعی طور پر جو بھی فیصلہ کریں گے تو تم اس کو ماننا, لیکن اب کوئی نبی نہیں آ سکتا. پھر جو تیسرا درجہ ہے ایمان کا وہ یہ ہے کہ بندہ دل میں ہی اپنے اس بندے کے خلاف اس کو غلط جانے. اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے موقع پر ارشاد فرمایا جب وہ پتھر ٹوٹ نہیں رہا تھا تو نبی پاک نے فرمایا کہ ملک شام فتح ہو گیا, ملک ایران فتح ہوگا, ملک یمن فتح ہوگا. تو سب صحابہ خوش ہو گئے. تین ایسے صحابہ تھے جو غزوہ تبوک میں سفر کر رہے تھے. وہ سفر میں چلتے چلتے ایک بولا یار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے, ملک شام ملک ایران اتنے بڑے بڑے ملک ہیں یہ کیسے فتح ہو سکتے ہیں. دوسرا بولا ہاں, تیسرا بندہ خاموش رہا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت نازل فرمائی, نبی پاک کو فرمایا کہ میں نے ان تینوں کی گفتگو کو سن لیا ہے, یہ تینوں لوگ ہی کافر ہیں. جب وہ حضور پاک کے پاس پہنچے تو حضور نے پوچھا یہ تم نے باتیں کیوں کی؟ ان کے دل میں بغض نہیں تھا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہم نے ایسے کیا کہ سفر ہمارا کٹ جائے. تو نبی پاک نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے تمہارا ایمان چھین لیا ہے. یہ ہے کہ صرف بندہ اگر دل میں ہی یا خاموش بھی رہے اس برائی کو دیکھ کر بھی تو بندہ اسی وقت ایمان سے خارج ہو سکتا ہے. تو ہمارے علماء کرام نے اور ہمارے اولیاء اللہ نے کتنی قربانیاں دی ہیں ختم نبوت پر. آج یہ جو لوگ ڈاکہ ڈال رہے ہیں, پہلے تو گورنمنٹ تھی انگریزوں کی جنہوں نے اس قادیانیوں کو بڑی سپورٹ کی, ہمارے علماء کرام نے جانیں بھی دیں جہاد بھی کیے, لیکن اب تو وہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. اب تو ہم آزاد ملک ہیں, لیکن پھر بھی یہ لوگ اتنی سازشیں کر رہے ہیں اور ہماری گورنمنٹ بھی ان کو سپورٹ کر رہی ہے. جب مرزا شاہب نورانی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ قرارداد لے کر گئے تو بھٹو صاحب نے کہا کہ آپ یہ قرارداد کیوں لے کے آ رہے ہیں, آپ اتنا زور کیوں لگا رہے ہیں؟ تو شاہ امین نورانی صاحب نے کہا بھٹو صاحب اللہ آپ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں, آپ وزیر اعظم بنے پارلیمنٹ کے ووٹوں سے, اور یہ پارلیمنٹ کے جو لیڈر ہیں یہ عوام کی ووٹوں سے بنے ہیں. پاکستان کی جتنی بھی آبادی ہے ان سب نے آپ کو وزیر اعظم بنایا ہے. اگر آپ کے سامنے آپ کی پارٹی کا کوئی لیڈر کھڑا ہو کر اتنا ہی کہہ دے کہ آپ وزیر اعظم نہیں میں وزیر اعظم ہوں تو آپ کا کیا خیال ہوگا؟ تو بھٹو نے کہا میں اسے غدار کہوں گا, وہ غدار ہے. تو آپ نے فرمایا یہی ہمارا مسئلہ ہے کہ ہمارا نبی ایک ہے, یہ لوگ جھوٹے ہیں. اور بھی بہت زیادہ دلیلیں تھیں جو کی گئیں. جب مرزا غلام قادیانی کا بیٹا اس میں آیا, ایک بات اس نے یہ کہی کہ ہم اس کو آخری نبی, میں اپنے اور بھی نبی آ سکتا ہے. شاہ صاحب نے فرمایا ہمارا نبی آخری نبی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, نبی پاک کی حدیث کا بھی حوالہ دیا, تو اس نے کہا یہ جو تمہارے ساتھ ایک بندہ اور بھی مولوی صاحب کھڑے تھے ان کی کتابوں میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ اور بھی نبی آ سکتا ہے, لیکن آپ نے پھر قرآن حدیث کے حوالے دے کر اس قرارداد کو منظور کروایا. اور آج بھی اور اللہ تعالیٰ کے فرمان کے مطابق بھی یہ لوگ کافر ہیں, اور جو ان کا ساتھ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ وہ بھی ان کے ساتھ ہوگا. تو آج ہمارا جو فرض بنتا ہے, ہمارے پاس جتنی بھی طاقت ہے, اگر لڑنے کی طاقت ہے تو ہمیں لڑنا چاہیے, اگر واعظ کرنے کی طاقت ہے تو واعظ سے روکنا چاہیے. اگر آج ہمارے پاس ووٹ کی طاقت ہے تو ہم نے آج اپنے ووٹ کے ذریعے ایسے ایک لیڈر کا انتخاب کرنے ہیں جو اس سازش کو ناکام بنائے. وہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا نا, تو ایک چڑیا تھی جو چونچ میں پانی لے کر آتی تھی, تو کسی نے پوچھا کہ آپ کی اس پانی سے اس کوشش سے یہ آگ بجھنے والی نہیں؟ اس نے کہا مجھے بھی یہ پتہ ہے کہ یہ بجھنے والی نہیں, لیکن میں اپنا نام تو ان میں لکھوانا چاہتی ہوں کہ جو اس کے خلاف ہیں, یعنی کہ میں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ساتھ دینا چاہتی ہوں. تو ہمیں بھی جتنی ہمارے پاس طاقت ہے سپورٹ ہے, ہم اپنے بیوی بچوں کو, ہم اپنے ارد گرد ماحول یہاں بھی ہم بیٹھتے ہیں, تو ہمیں یہ تبلیغ کرنی چاہیے, اس بات کا ساتھ دینا چاہیے کہ یہ جو لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ختم نبوت پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں,
तो हमें कोशिश करनी चाहिए अगर हम भी खामोश होकर बैठ गए कि फिर हम क़यामत वाले दिन अपने नबी को क्या मुंह दिखाएंगे, क्या ईमान लेके जाएंगे। तो अल्लाह ताला हमें खत्म नबूवत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और ऐसे बंदों का इंतखाब करने की तौफीक अता फरमाए जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत्म नबूवत पर डाका डालने वालों का सामना कर सकें, इनका खात्मा कर सकें। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावातुल्लाह अलैका रहमतों के ताज वाले, दो जहां के राज वाले, अर्श की दस बंदे, दस बंदे, दस दस।